अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो के अंदर हम आपको जो है वो डायरेक्ट सिलेक्शन टूल के बारे में जो है वो बताने जा रहे हैं। पिछली क्लास के अंदर हमने सिलेक्शन टूल पढ़ा था कि सिलेक्शन टूल को हम इस्तेमाल कैसे करते हैं। आज हम जो है वो डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पढ़ेंगे। ये जो व्हाइट एरो है इसको हम बोलते हैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल। ये जो होता है सेगमेंट को सिलेक्ट करता है, एक सेगमेंट को, यानी हमारे पास ये जो हमारा एक एंकर पॉइंट है इसको सिलेक्ट करता है। जो हमारा सिलेक्शन टूल है वो पूरा जो शेप है उसको सिलेक्ट करता है। सिलेक्शन टूल से हम पूरी शेप को रीसाइज कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा डायरेक्ट सिलेक्शन टूल है उससे हम एक एंकर पॉइंट से हम जो है उसको उसको रीसाइज कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको ये जो शेप्स कुछ मैंने बनाई हैं, इन शेप्स से जो है मैं आपको डायरेक्ट सिलेक्शन टूल जो है वो इस्तेमाल करके आपको जो है वो सिखाऊंगा कि डायरेक्ट सिलेक्शन टूल जो है वो इस्तेमाल कैसे होता है और ये वर्क कैसे करता है। तो सबसे पहले हम जो है ये मैंने एक रेक्टेंगल बनाई, इस रेक्टेंगल के ऊपर आपको वर्क करके दिखाता हूँ, फिर नेक्स्ट जो है वो शेप के ऊपर जो है वो काम करके आपको समझाता चलूँगा। मैंने रेक्टेंगल लिया, रेक्टेंगल के ऊपर ये जो आपको एक छोटा-सा बॉक्स नज़र आ रहा है, ये हमारा होता है एंकर पॉइंट। ठीक है, और ये जो हमारे लाइन बनाई हुई है, ये जो लाइन नज़र आ रही है, ये एक नीचे लाइन भी है और ये रेक्टेंगल की जो लाइन है इसको हम बोलते हैं पाथ। मैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेता हूँ। डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेने के बाद मैं इस एक जो इसका जो एक कोना है इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और मैं इससे एंकर पॉइंट को यहाँ से खींच के यहाँ पे लेके आता हूँ। मतलब कि उसको डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से हम उसको शेप को एक एंकर पॉइंट को हम कहीं भी जो है वो ला सकते हैं। मैंने इसको मूव किया। अब मैं इस एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ और मैं इसको यहाँ पे लेके आता हूँ। ये हमने जो है वो एक एंकर पॉइंट से जो है वो हमने खींच के इसकी एक मुख्तलिफ जो है वो शेप बनाई है। आप इसको भी जो है सिलेक्ट करें, इससे भी जो आप जो है वो कहीं भी और कैसे भी जो आप जो है इसको जो है वो मूव कर सकते हैं। ठीक हो गया। ये हमें एक जो है वो रेक्टेंगल से आपको समझ आ गई होगी कि हम जो एंकर पॉइंट को जो है वो एक डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से एंकर पॉइंट को हम जो है वो कैसे मूव कर सकते हैं। ये हमारे पास आगे एक स्क्वायर फॉर्म में एक हमारे पास एक बॉक्स बना हुआ है। आपको ये मैं थोड़ा आल्ट प्रेस करके थोड़ा-सा जो है वो ज़ूम करता हूँ ताकि आपको जो है वो पॉइंट जो क्लियर हो जाए। इसके साथ ही एक छोटा-सा दायरा बना हुआ है, इसको हम बोलते हैं आर्क पॉइंट। ठीक है, अगर मैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से इस आर्क पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ और मैं इसको यहाँ से नीचे की तरफ जो है वो मूव करता हूँ, तो ये हमें जो है वहाँ से कर्व करके देगा। ठीक है, अगर मैं इस एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करके यहाँ से नीचे करता हूँ तो हमें ये भी जो है वो कर्व करके देगा। अगर मैं इस एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करके यहाँ से इस कर्व को नीचे की तरफ करता हूँ तो हमें ये कर्व करके देगा। मैं इसको सिलेक्ट करके नीचे की तरफ मूव करता हूँ तो ये हमें एक कर्व बना के देगा। कंट्रोल जी करते हैं, कंट्रोल जी से वो अंडू हो जाएगा। इस बॉक्स का अगर आप सर्कल बनाना चाहें तो वो सर्कल कैसे बनेगा, आप सारे को सिलेक्ट करें। मैं इस आर्क पॉइंट को जो है वो नीचे की तरफ मूव करूंगा तो हमें ये जो है एक सर्कल फॉर्म में बना के देगा। नेक्स्ट शेप के अंदर मैंने यहाँ पे ये सर्कल बनाया हुआ है। इस सर्कल जो है वो हम इस सर्कल को हम ट्राइएंगल में या स्क्वायर फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। मैं इस एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ, ये आपको यहाँ पे कन्वर्ट नज़र आ रहा होगा। इसके आगे एक है कन्वर्ट सिलेक्टेड एंकर पॉइंट्स टू कॉर्नर और उसके आगे पॉइंट है कन्वर्ट सिलेक्टेड एंकर पॉइंट टू स्मूथ। मतलब कि अगर आपके पास स्क्वायर फॉर्म में शेप है तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको एक स्मूथ फॉर्म में बना के देगा। अगर आपके पास सर्कल है, अगर आप उसके ऊपर ये जो पहले वाला पॉइंट है कॉर्नर के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको कॉर्नर में बना के देगा। मैंने इस एंकर पॉइंट को सिलेक्ट किया और मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये उसने हमें जो एक कॉर्नर फॉर्म में बना के दे दिया। मैं इस एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ और इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये हमारा जो दूसरा कॉर्नर बन गया। मैं इस एंकर पॉइंट के ऊपर सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे कॉर्नर के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये बन गया। अब मैं चौथा एंकर पॉइंट जो है उसको सिलेक्ट करता हूँ तो ये हमारा जो है वो
ایک جو ہے وہ شیپ بن گئی ہے، مطلب کہ اسکوئر فارم میں ہے، اس کی جو چاروں سائڈ ہیں وہ برابر ہیں، تو اس کو ہم اسکوئر بولتے ہیں۔ آگے ہمارے پاس ایک اوول شیپ ہے، میں اس اینکر پوائنٹ کو سلیکٹ کرتا ہوں، یہ میں نے اینکر پوائنٹ سلیکٹ کیا اور میں اس کرو کے اوپر کلک کرتا ہوں اور میں اس کے اوپر اینکر پوائنٹ کے اوپر کلک کروں گا تو میں اس کو بھی کرو کر دوں گا۔ اس اینکر پوائنٹ سے اس کو میں تھوڑا سا نیچے کی طرف موو کروں گا اور اس کو بھی موو کروں گا، تو یہ ہمارے پاس ایک جو ہے وہ پتہ سا بن گیا ہے۔ اگر آپ اس کی ایک کاپی لینا چاہتے ہیں تو آلٹ کے ساتھ آپ پریس کر کے، یہ پلس کا سائن آ گیا، اس کو اس کی طرح اس سائڈ کے اوپر ڈریگ کریں گے تو ہمیں یہ اس کی کاپی بنا کے دے دے گا۔ ٹھیک ہو گیا، یہاں تک آپ کو جو ہے وہ ڈائریکٹ سلیکشن ٹول کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ میں اب اس شیپ کے اوپر آتا ہوں، میں اگر اس ایک پوائنٹ کو سلیکٹ کرتا ہوں اور اس ایک پوائنٹ کو میں ادھر نیچے کی طرف بینڈ کرتا ہوں، میں نیچے کی طرف بینڈ کیا اور اس کو میں یہ میں نے موو کیا اس کو، اور یہاں سے میں ایک آرک پوائنٹ کے ذریعے ایک چھوٹا سا جو ہے وہ آرک لیتا ہوں، اس کا جو تھوڑا سا سٹروک ہے، سٹروک اس کا میں بڑھا دوں گا اور اس سے سلیکشن ٹول کے ذریعے میں یہاں پہ اس کو موو کر دوں گا۔ یہ ہماری ایک گاجر ٹائپ ایک شیپ بن گئی۔ یہ ہم جو ہے وہ اپنے ڈائریکٹ سلیکشن ٹول سے اور آگے مختلف جو ٹولز ہیں ان کو استعمال کر کے جو ہمیں کوئی بھی شیپ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ آگے ہمارے پاس ہے لائن کو میں سلیکٹ کرتا ہوں، ڈائریکٹ سلیکشن ٹول کے اوپر جاؤں گا تو میں اس کے اوپر اینکر پوائنٹ کے اوپر اگر آپ کلک کرتا ہوں تو میں اس لائن کو کہیں بھی موو کر سکوں گا۔ اس شیپ کو اس سائڈ سے بھی اینکر پوائنٹ کو ہم جو ہے وہ پکڑ کے شیپ کو، مطلب کہ جو آپ کے پاس لائن ہے اس کو ہم آپ کہیں بھی جو ہے وہ موو کر سکتے ہیں۔ یہ چاروں سائڈوں کے اوپر جو ہے جہاں پہ آپ اگر آپ شفٹ کو پریس کریں گے تو آپ کو یہ ایک مخصوص سٹریٹ لائن کے اندر جو ہے وہ آپ کو یہ موو کر کے دے گا۔ سلیکشن ٹول ڈائریکٹ سلیکشن ٹول ہو گیا۔ اگر میں ان شیپس کے اندر جو ہے وہ کلر کرنا چاہوں، ویز ہیں جن سے میں جو ہے وہ کلر کر سکتا ہوں۔ ایک تو جہاں سے آپ جو ہے فل اور سٹروک کرتے ہیں، یہاں سے بھی آپ جو ہے کلر چینج کر سکتے ہیں۔ ایک اس کے اوپر جو پراپرٹی بار ہے وہاں پہ بھی جو ہے وہ سٹروک اور فل دیا ہوا ہے، آپ یہاں سے بھی کلر چینج کر سکتے ہیں۔ ایک سائڈ پہ آپ کا جو پینل ہے، کنٹرول پینل ہے، آپ اس کے اوپر بھی یہاں بھی اس کے جو کلر جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں۔ میں نے اس کے اوپر اگر کلک کیا تو یہ اس کا کلر چینج ہو گیا۔ میں شیپ کو سلیکٹ کرتا ہوں اور میں یہاں سے، اب اس کا فل جو ہے وہ وائٹ ہے، میں یہاں سے ریڈ کے اوپر جاؤں گا اور یہ آ گیا۔ اس شیپ کو میں اگر یہاں سے کلر چینج کرنا چاہوں تو میں یہاں سے کلر چینج کر سکتا ہوں۔ اس کو میں سلیکٹ کرتا ہوں اور میں یہاں پہ یہ کلر دوں گا، یہ کلر دے دوں۔ اگر میں اس کے اوپر آتا ہوں تو میں یہ والا کلر دیتا ہوں۔ جو لائن ہے یہ ہمارا سٹروک ہوتا ہے۔ اگر آپ سٹروک کا کلر اگر آپ سٹروک کو جو ہے وہ کلر دینا چاہتے ہیں تو آپ سٹروک کو کلر دے سکتے ہیں۔ اگر آپ سٹروک کو ختم کرنا چاہیں تو سٹروک کو ختم کر سکتے ہیں۔ میں پہلے آپ کو سٹروک جو ہے وہ ختم کر کے دکھاتا ہوں، اس کلر آپ کو جو ہے وہ کر کے دکھاتا ہوں۔ کنٹرول اے کے ساتھ آپ ساری شیپس کو سلیکٹ کر، یہ سٹروک اگر ختم کرنا چاہتے ہیں تو میں اس سٹروک کو یہاں سے جو ہے یہ تیر کے اوپر کلک کروں گا تو میں یہاں سے ڈن کے اوپر کلک کر دوں گا تو ہمارا جو ساری شیپس ہیں ان کا جو سٹروک ہے وہ ختم ہو گیا۔ میں کنٹرول اے دوبارہ کر رہا ہوں، میں یہاں سے سٹروک کا فرض کریں کوئی بھی یہاں سے آپ کلر جو ہے وہ پک کر سکتے ہیں۔ میں یہاں سے یہ والا کلر پک کرتا ہوں اور میں سٹروک کا جو سائز ہے وہ بڑھا دیتا ہوں۔ یہ میں نے پچھلی کلاس کے اندر بھی آپ کو بتایا تھا کہ سٹروک کیسے یہ ہمارا جو ہے سٹروک بھی آ گیا اور ہماری شیپس بھی جو ہے وہ بن گئی۔ یہ ہمارا کام تھا ڈائریکٹ سلیکشن ٹول کے ذریعے آپ مختلف شیپس بنا کے ڈائریکٹ سلیکشن ٹول کو استعمال کر کے آپ پریکٹس کریں۔ نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں آپ کو پین ٹول کے بارے میں ڈیٹیل سے بتانے جا رہا ہوں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔